अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, सिवाय इसके नहीं कि अल्लाह से डरते हैं जो उसके बंदों में से उलमा। इन्नमा हसर का कलमा है, बा मुहावरा तर्जुमा करेंगे तो यूं करेंगे कि अल्लाह ताला से उसके बंदों में से उलमा ही डरते, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी खशियत को, अपने डर और खौफ को उलमा के साथ मुतहसर फरमाया। तो मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, इस आयत से साबित हुआ कि अल्लाह ताला से डरते हैं तो उसके बंदों में से उलमा ही डरते हैं। बड़ी सीधी सी बात है कि जिन लोगों को अल्लाह ताला की मारिफत हासिल नहीं है, अल्लाह ताला के अहकाम मालूम नहीं है, जो नेकी और बदी के अंजाम को नहीं जानते, जो कयामत के हौलनाक मंजर को, अजाबे कब्र को और जहन्नम की सब तरीन सजाओं को नहीं जानते, वो अल्लाह ताला से डरते भी नहीं। और जो जितना ज्यादा इलम रखने वाला होगा उतना ही ज्यादा अल्लाह ताला से
डरने वाला हो, जो जितना ज्यादा मुकर्रब होगा उतना ही ज्यादा वो अल्लाह ताला से डरने वाला हो, क्योंकि डर और खौफ के लिए इल्म का होना जरूरी है। मैं एक मिसाल पेश करता हूँ, तवज्जो से सुनिए। एक साल का या सवा साल का बच्चा हो, इसको इल्म नहीं, अकल नहीं, शऊर नहीं, उसके पास आप एक सांप लाकर रख दें, जिसकी जिल्द पर कुदरत ने बड़ी हसीन नक्काशी की हो, तो वो बच्चा उस सांप को खिलौना समझकर उसकी तरफ हाथ बढ़ाए, उसको पकड़ने की कोशिश करे। क्यों? कि वो बच्चा जानता नहीं है कि ये कितना खतरनाक जानवर है, उसको इल्म नहीं। उसके बाप ने देखा, 40 साल के बाप ने देखा कि मेरा बच्चा सांप के करीब है और सांप की तरफ हाथ बढ़ा रहा है, तो सीने में उसका दिल धड़कने लगा, चेहरे पर जर्दियां छा गई और वो कांपता हुआ बड़े एहतियात के साथ आगे बढ़ा और उसने बड़ी फुर्ती के साथ बच्चे को उठाया और वहां से लेकर भागा। तो कोई देखने वाला कहे, देखो जी, ये 40 साल का जवान होकर, ताकतवर होकर, तवाना होकर सांप से डर गया और वो साल का बच्चा सांप से नहीं। उस बच्चे का सीने में दिल नहीं धड़का, उसके चेहरे पर जर्दी नहीं छाई और इसको देखो अभी तक इसके हवास काबू में नहीं है, सीने में इसका दिल धड़क रहा है, तो इससे तो वो बच्चा ही बहादुर निकला। तो अकलमंद कहेंगे ये बात नहीं, बात ये है बच्चा सांप से इसलिए नहीं डरा कि वो सांप की हकीकत को जानता है, और 40 साल का जवान ताकतवर बाप सांप से इसलिए डरा कि वो सांप की हकीकत को जानता है। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, बिला तशबीह इसी तरह जो लोग अल्लाह तबारक व तआला की जात और सिफात की मारिफत रखते, जो ये जानते हैं कि वो अजीज उनसुन तेकाम है, जो ये जानते हैं कि वो जब्बार और कहार है, जो ये जानते हैं कि वो जात बेनियाज है, वो अल्लाह ताला से डरते हैं, और जिनको पता नहीं है वो नहीं डरते। बेपरवाह होकर, अंजाम से बेनियाज होकर वो सब कुछ कर रहे हैं, शराबें भी पी रहे हैं, बुराइयां भी कर रहे हैं, जुआ भी खेल रहे हैं, रिश्वतें भी ले रहे हैं। ये जो बुराइयां करने वाले हैं, इनके दिलों में अल्लाह का डर और खौफ नहीं। जिसके दिल में डर और खौफ पैदा हो जाता है वो कभी बुराई नहीं करता, नहीं करता। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मुझसे वही डरते हैं जो मेरे बंदों में से इल्म वाले। यहाँ उलमाए किराम तशरीफ फरमा रहे, हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अना आलमुकुम बिल्लाह वाना अख्शाकुम बिल्लाह। लोगो, मैं तुम सबसे ज्यादा अल्लाह का इल्म रखने वाला और मैं तुम सबसे ज्यादा अल्लाह ताला से डरने वाला। मालूम हुआ कि जितना ज्यादा इल्म होता है उतना ही ज्यादा अल्लाह का डर और खौफ होता है। तो जो लोग नहीं डरते उनको इल्म नहीं, इल्म वाले डरते। जब आपने इस बात को अच्छी तरह सुन लिया तो अगर हो, सिर्फ इल्म से भी अल्लाह का डर और खौफ पैदा नहीं होता। जब तक इल्म के साथ साथ कुर्बे इलाही की दौलत हासिल हो, चुनाचे आप देखते हैं कि इस दौर में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास बड़ा इल्म, मगर इल्म के बावजूद
وہ اللہ سے نہیں ڈرتے، قرآن شریف کا ترجمہ غلط کرتے ہیں، تفسیر غلط کرتے ہیں، کتوں کے حق میں اتری ہوئی آیتیں نبیوں ولیوں پر لگا دیتی، پھر تفسیر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کی، صحابہ نے کی، تابعین نے کی، امت کے علماء اور ائمہ نے کی، وہ اس تفسیر کے خلاف اپنی مرضی سے ترجمہ اور تفسیر کر کے خود بھی گمراہ ہو رہے ہیں، دوسروں کو بھی گمراہ کر رہے ہیں۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس علم تو ہے مگر اللہ کا قرب نہیں۔ اس کی بھی ایک مثال پیش کروں اور پھر مضمون کو آگے بڑھاؤں۔ بتائیے، ہم سب کو اس بات کا علم ہے یا نہیں کہ سانپ بڑا خطرناک جانور ہوتا ہے؟ علم ہے، مگر ہم پر ڈر اور خوف ساری نہیں۔ علم تو ہے مگر ڈر اور خوف ساری نہیں ہے، اس لیے کہ سانپ ہمارے قریب نہیں۔ اگر اچانک خدا نخواستہ کسی طرف سے سانپ نکل آئے تو کھلبلی مچ جائے گی اور آپ اپنی جوتیاں بھی نہیں پکڑیں گے، بھاگیں گے۔ تو ڈر کب پیدا ہوا، خوف کب تک پیدا ہوا؟ جب سے سانپ کا قرب حاصل ہو۔ ہم سب کو علم ہے کہ شیر بڑا خطرناک جانور ہوتا ہے، چیتا، بھیڑیا انسان کو چیر پھاڑ دیتا ہے، ہمیں علم ہے، مگر ہم پر ڈر اور خوف ساری نہیں، کیونکہ شیر، چیتا، بھیڑیا ہمارے قریب۔ اگر ہم جنگل میں ہوں یا کسی مقام پر ہوں، شیر ہمارے قریب آ جائے، چیتا، بھیڑیا ہمارے قریب آ جائے، تو بولو ہمارا کیا حال؟ ہم پر ڈر اور خوف ساری ہو جائے گا۔ تو معلوم ہوا کہ صرف علم سے بھی ڈر اور خوف ساری نہیں ہوتا جب تک علم کے ساتھ ساتھ قرب کی دولت حاصل نہ ہو۔ یہ سمجھنے سمجھانے کے لیے کہا۔ میرے بزرگوں اور دوستوں، جو علماء قرآن شریف کا ترجمہ غلط کرتی ہے، مسئلے غلط کرتی ہے، گلو کا گلو کا نصاب بنتے ہیں، خود بھی گمراہ ہوئے ہیں، دوسروں کو بھی گمراہ کرتی ہے، ان کے پاس علم تو ہوگا مگر ان کو قرب کی دولت حاصل نہیں ہے۔ قرب کی دولت حاصل نہیں، چونکہ ان کو اللہ کا قرب حاصل نہیں، اس واسطے ان پر خوف اور ڈر ساری نہیں ہے۔ اللہ پر آپ کہیں گے کہ کوئی عالم ہو تو پھر وہ قرآن شریف کا ترجمہ غلط کیسے کرے گا؟ عالم ہو تو عالم تو ترجمہ غلط نہیں کرے گا، کوئی جاہل کرے گا؟ نہیں نہیں، بہت سے عالم بھی ہوتے ہیں جو غلطیاں کرتے ہیں، اور اس کا سلسلہ چلا ہے شیطان۔ بولو کتنا بڑا عالم تھا؟ جاہل تھا، معلم الملکوت تھا، فرشتوں کا استاد تھا، عالم اتنا بڑا کہ فرشتوں کا استاد، اور عابد اتنا بڑا کہ اس نے 6 لاکھ برس تک اللہ کی عبادت کی۔ اور یہ بات ضرور یاد رکھنا کہ وہ توحید کا قائل تھا، اس نے اللہ کی توحید کا انکار نہیں کیا، کسی کو اللہ کا شریک نہیں ٹھہرایا۔ تو وہ مردود ہو گیا، مرعون ہو گیا، کیوں؟ علم تو تھا مگر اللہ کا ڈر اور خوف نہیں۔ تو اس نے آدم علیہ السلام کی تعظیم کا انکار کیا، اللہ تعالیٰ کی حکم پر عمل نہ کیا، مردود ہو گیا اور ملعون ہو گیا۔ یہاں ایک ضمناً بات کر جاتا ہوں، دیکھو شیطان نے 6 لاکھ برس تک اللہ کی عبادت کی تھی، نمازیں پڑھی تھیں، بڑا عالم فاضل تھا، مارا گیا بے ادبی کی وجہ سے، آدم علیہ السلام کا ادب نہیں، عظیم نہیں۔ اس نے یہ دیکھا کہ جب بھی ادبی آ جاتی ہے تو وہاں نہ نمازیں کام آتی ہیں، نہ روزے کام آتی ہیں، نہ عبادت کام آتی ہے، نہ عقیدہ توحید کوئی فائدہ پہنچاتا ہے۔ اسی بات سے اس نے اپنے ماننے والوں پر یہ زور ڈالا ہوا ہے کہ وہ نمازیں بھری پڑتی،
शैतान कहता पूछ पढ़ो, मैं तुम्हारी नमाजों से नहीं पढ़ते रहो, लेकिन साथ साथ बेअदबियां करते रहो, नमाजें पढ़ते रहो मगर साथ साथ बेअदबियां करते रहो, क्योंकि वो जानता है कि जब मेरी 6 लाख बरस की नमाजें काम नहीं आई तो इनकी 40 बरस की क्या काम आई। तौहीद का नारा भी लगाओ, मैं भी तौहीद का कायल था और आपकी कायल हूँ। मोदी जी ने बहुत पर तगड़ा था, आलिम भी बड़ा था, फाजिल भी बड़ा था, इबादत भी मैंने बड़ी की, मगर जब मैंने आदम अलैहिस्सलाम की तादीम न की तो ना मेरा इलम काम आया, ना 6 लाख बरस की इबादत काम आई। तो वो तो आदम अलैहिस्सलाम का मसला था, यहाँ तो अल्लाह के हबीब का मसला है। अपनी करते रहो, फिर मुझे तुम्हारी बातों की कोई परवाह नहीं है। मैं जानता हूँ कि ये नमाजें तुम्हें नफा नहीं देंगी, तुम्हें जहन्नम का ईंधन बना देंगी, पर बेअदबियां करते रहो। देखो जरा ध्यान से सुन लो, उनको तरबीज देते हैं बेअदबी की, उनको नमाजों से नहीं बेअदबी की तरबीज दी, और हम क्योंकि अदब वाले हमें नमाज से हटा। तुम्हें नमाज क्या करता है, जानता है इन्होंने बेअदबी तो कर दी नहीं, इन्होंने तादीम तो कर दी नहीं, मैंने तो तादीम नहीं की थी, अरे इन्होंने जरूर कर दी है। तादीम से बात तो नहीं आते, चलो नमाजें पढ़वाओ। हमारे सुन्नी जो है वो इसी बात से नमाज में जरा जवाब दे, और वो नमाजें बड़ी पढ़ते क्योंकि उनको पढ़वाता है, जहाँ उसका फायदा होता है वहाँ पढ़वाता है, और जहाँ उसका नुकसान होता है वहाँ छुड़वाता है। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गो, आओ मैं अब कुरान से इस बात को साबित करूं कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो कुरान पढ़ के तर्जमा और तफसीर करते हैं मगर वो अदल और इंसाफ नहीं है, तो अल्लाह ने उनको जालिम फरमाया। अल्लाह तआला इरशाद फरमाता है, मानो नज़्ज़ले मिनल कुरान मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन वला यजीद الظالمین الا فتارا। अल्लाह फरमाता है, हम जो कुरान उतार रहे हैं ये मोमिनों के वास्ते रहमत और वला यजीद الظالمین, और ये कुरान नहीं ज्यादा करता वास्ते जालिमों के इल्ला फतारा, मगर खसारे यानी जालिमों के नुकसान और खुसरान में कुरान इजाफा करता रहता है। यहाँ जो नुक्ता है ना काबिल गौर, वो ये है, अल्लाह ने वला यजीदुल काफिरीन नहीं फरमाया, काफिर तो कुरान पढ़ता ही नहीं, तर्जमा और तफसीर करता ही नहीं, जालिमीन फरमाया। जालिम की तारीफ क्या है, जुल्म की तारीफ को समझ लीजिए, जालिम की तारीफ खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। जुल्म की तारीफ ये है, वज शय ही गैर महल्ले, चीज को शय को उसके महल और मकान के सिवा रखना, ये जुल्म, और जो उसका महल और मकान हो उसी पर रखना, ये अदल है। मसलन जुल्म करे कोई, सजा दे दी जाए किसी और को, ये क्या है, जिसने जुर्म किया उसी को सजा दी जाए, तो ये मेहनत करे कोई, मजदूरी दे दी जाए किसी और को, ये जुर्म है, और जिसने मजदूरी की उसी को उसका एक डॉलर दिया जाए, तो ये अदल है। अब मैं आपको इन सब का वास्ता जो पूछता हूँ कि अल्लाह आयते उतारे बुतों के बारे में, और उन आयतों को पढ़ पढ़ के लिख लिख के नबियों वलियों पर चस्पा किया जाए, तो ये अदल है या जुल्म है? और अल्लाह जानता था कि ऐसे जालिम भी हों, इसी बात से अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, बना जदीद जालिमीना इल्ला फसारा। ये कुरान
ظالموں کے نقصان اور خسران میں اضافہ کرتا رہتا ہے. کیا مطلب؟ جوں جوں وہ بتوں والی آیتیں نبیوں ولیوں پر لگاتے رہتی ہیں ان کے نقصان خسران میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. اب میں دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ جو وہابی دیوبندی ہے ان کی کتابیں پڑھ کے دیکھ لو, ان کی تقریریں سنو, تو جو آیتیں بتوں کے بارے میں اتری ہیں انہی آیتوں کو پڑھ پڑھ کے یہ نبیوں ولیوں پر لگاتے رہے. میں دعوے سے یہ بات کہہ رہا ہوں اور ہر مقام پر اس کو ثابت کرنے کے واسطے تیار ہوں کیونکہ میرے پاس ان کی کتابیں ہوں. آپ جانتے ہیں کہ جب ہمارے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبعوث ہوئے تھے بت پرستی کا بڑا زور, بت پرستی کا یہ عالم تھا کہ خانے کعبے کے اندر انہوں نے 360 بت رکھے ہوئے تھے. ہر گھر بت, ہر خاندان قبیلے کا بت الگ الگ, اور ایک ہی بت نہیں, صبح کا الگ, شام کا الگ, لڑکا دینے والا الگ, لڑکی دینے والا الگ, ہوائیں چلانے والا الگ, بارش برسانے والا الگ, بیڑیاں ترانے والا الگ اور بیڑیاں غرق کرنے والا الگ, سفر کا الگ اور حجر کا الگ. بعض خدا ان کے 5-5, 10-10 مان کے ہوتے, بعض خدا 10-10, 15-15 کے, بعض خدا چٹان کے چٹان, بعض چھوٹے چھوٹے خدا ہوتے تھے کہ بندہ جب سفر میں جاتا تھا خدا کو جیل میں ڈال دیتا, جہاں کہیں پوجا کرنے کے بعد آیا خدا جیل سے نکالا, آگے رکھا, پوجا کی, پھر چل پڑا. تماشا بنا ہوا لوگ ان کتوں کو اپنا حاجت روا مشکل خوشحا سمجھتے تھے, تکلیف اور مصیبت کے وقت ان کے نام کی دہائی دیتے تھے, ان کو مالک و مختار سمجھتے تھے, ساری کائنات کا نظام ان کے ہاتھوں میں سمجھتے تھے, نفع نقصان کا مالک سمجھتے تھے, انہی کا نام لے کر جانور ذبح کرتے تھے, انہی کے نظر و نیاز کرتے تھے. اللہ نے بتوں کے بارے میں آیتیں اتاری کہ ان بتوں کو مت پکارو, یہ تمہاری پکار نہیں سن, یہ تمہاری حاجت روائی مشکل کشائی نہیں کر سکتے, یہ تو اپنے آپ کو نفع نقصان نہیں پہنچا سکتے, تمہارے نفع نقصان کے کیا مالک ہو سکتی ہیں, ان کے پاس کھڑے ہو کر تم ساری عمر چیخ سے چلاتے رہو یہ تمہاری پکار نہیں سن سکتے, تمہارا چیخنا چلانا خاموش رہنا ان کے لیے ایک جیسا ہے. تو اللہ نے آیتیں اتاری بتوں کے بارے میں کہ یہ بت کچھ نہیں کرتے, ان کو کوئی اختیار نہیں, یہ نفع نقصان نہیں کر سکتے, ان کو مت پکارو. اور یہ ملا لوگ وہی آیتیں جو بتوں کے بارے میں اتری ہیں انہیں کو پڑھ پڑھ کے نبیوں اور ولیوں پر لگاتے, بولو یہ کتنا بڑا ظلم ہے. ایک پتھر کا, مٹی کا, لکڑی کا, تانبے کا, پیتل کا, چاندی کا, سونے کا چاہے بت, پھر بھی یا تو اس کا تعلق جمادات سے ہے یا نباتات سے, وہ کچھ نہیں کرتا, کچھ نہیں کرتا. اس کی آنکھیں بنائی جاتی ہیں مگر وہ آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتی, کان بنائے جاتے ہیں مگر وہ سن نہیں سکتا, ہاتھ بنائے جاتے ہیں ان ہاتھوں سے کوئی چیز پکڑ نہیں سکتا, وہ محض بے اختیار. اس کی بے بچی کا یہ عالم ہے کہ مکھی بیٹھ جائے تو وہ اڑا بھی نہیں, اور اس کے مقابلے میں آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ اللہ نے انسان کو اختیارات دیے, تبھی تو اللہ نے حکم دیا کہ یہ کام کرو یہ کام نہ کرو. اگر ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے تو اللہ نے ہمیں عوامر اور نواہی کا حکم کیوں دیا؟ آپ بھی جانتے ہیں اگر پتھر پڑا ہو, برتن پڑا ہو, لوٹا وغیرہ کوئی ہو, کبھی آپ نے کسی برتن کو کہا ہے کہ لوٹا کھا ادھر آؤ؟ کبھی نہیں. پتھر پڑا ہو, آپ کو پتھر کی ضرورت ہے, آپ اس کو اشارہ کریں ادھر آ جاؤ, نہیں سر. مگر ایک انسان جو بیٹھا ہوتا ہے اس کو آپ